बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मोहम्मद। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब बिल्कुल ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र है। और मौसम बड़ा अच्छा। ये देखें जी, सबसे पहले बादल बने हुए हैं, आज फिर कपड़े धोते हैं। ठीक है, मेरा एक कोई काम है, यही काम है, कपड़े धोना लाजमी। गर्मियों में तो लाजमी, रूटीन से और डेली। ठीक है। और कैसे हैं आप सब? वीडियो शुरू हो चुकी है। आप सबसे बड़ी प्यारी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और प्यारे प्यारे कमेंट करें। ठीक है, जैसे आप खुद बड़े प्यारे प्यारे हैं वैसे प्यारे प्यारे कमेंट करें। आप इस फैमिली में आप सबको वेलकम है, जी आया हूँ, खुश आमदीद। और अभी मैं जा रही हूँ, बच्चों को मैं भिजवा चुकी हूँ। मैंने बताया था कि बच्चे जा रहे हैं ट्यूशन, आज से उन्हें मैंने भिजवाया और अब मैं भी जा रही हूँ। मैं बात करने जा रही हूँ। राबिया ने ना बात की है वहाँ पे, जिधर राबिया की बेटी जाती है ना, वहाँ पे ही। तो राबिया ने बात की है, उसने बोला था कि बच्चों को भिजवा दो, तुम बाद में आकर बात कर लेना। बच्चे चले गए, अब मैं भी जा रही हूँ। और फिर उसके बाद राबिया ने बोला कि इधर ही आ जाओ आज। तो फिर उसके बाद उधर से बात करके फिर उसके पास जाऊँगी, देखते हैं फिर क्या प्लान है आगे का। लेकिन मेन ये आज कि मैं जाने लगी उधर बात करने, फिर देखते हैं क्या फाइनल होता है। ठीक है, अगर उन्होंने बोल दिया कि ठीक है तो फिर बच्चे उत्थे ही बह जान दो। ठीक है, बैग तो लेके गए हैं आपने, उधर ही छोड़ के आऊँगे, पढ़ के आएंगे। अगर ना बात बनी तो फिर आ जाएंगे। सही है, बाकी जो अल्लाह की रज़ा, उसकी मर्ज़ी, अल्लाह ताला की मर्ज़ी तो होगा तो वही जो अल्लाह ने चाहना है। इंसान तो कोशिश कर सकता है। ठीक है, उधर जाके ना फिर मैं आपसे मिलती हूँ। देखते हैं, अगर उधर अलाउ हुआ तो मैं दिखाऊंगी, अगर ना अलाउ हुआ तो फिर मैं नहीं दिखाऊंगी। सही है, चलेंगे फिर। ठीक है, ओके जी। तो बच्चों को मैं छोड़ के आ गई थी और राबे की तरफ मैं आ गई थी। बच्चे कोई इस वक्त ना है, कोई 6:30 बजे का टाइम हो रहा है, बच्चे पढ़ के आ चुके हैं। मेरी उनसे बात वगैरह हो गई थी, अल्लाह खैर करे। तो उन्होंने बच्चों को बिठा लिया था, मैं गई थी तो बच्चे आके बैठे हुए थे। गैस आ गया राबिया, तो फिर राबिया की तरफ आया, राबिया ने आगे पाई खिलाए हैं हमें। क्या ही बात है, मुझे खाना तो याद नहीं सिर्फ पाई वेख के ना मैं ओ शिप हो गई नान और पाई। क्या ही बात है, रबी राबिया चाय ले आई है। ये देखें जी, राबिया चाय लेके आई है और चाय पियेंगे। राबिया नवे कप कटने वाली, क्या बात है। अभी बच्चे फिर सिपारा पढ़ने गया, राबिया ने बोला फिर घर नहीं, जो खाना इधर खाओ, क्या ना चने और चावल राबिया बना रही है। और काले चने और चावल मुझे बड़े पसंद है, काले चने और चावल। तो ये खाने के बाद एक जगह पे मैंने जाना है, और सरप्राइज है आपके लिए। वो सरप्राइज कोई ना तो महीने डेढ़ दो तक ना पता लगेगा, क्योंकि एक फैसला मैं किया हुआ है। वो मैंने आप बताया था पिछले ब्लॉग में ना, मैंने बताया था कि मैंने फैसला कर लिया है। तो अब मैं इंशाल्लाह उसके ऊपर कायम हूँ, बस उन अमली जामा पहनाना बाकी है। अल्लाह खैर खैर करे, आप लोगों का साथ, अल्लाह का साथ है, सबसे पहले तो अल्लाह का साथ होना चाहिए। तो फिर आप लोगों का साथ हो तो सब ठीक है, फिर सही है। मैं चाय पी लूँ, फिर आप एक साथ जाना है, बच्चों के आने से पहले पहले वहाँ से मैंने होके आना है। और दुआ कीजिएगा आप लोग, अल्लाह खैर खैर करे, सब ठीक हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो फिर देखते हैं आगे। सही है जी, तो वेलकम बैक। सुबह सुबह का टाइम है और इतनी भी सुबह नहीं है, कोई है कोई है टाइम अभी 9:30 पौने 10 बजे का टाइम है। मौसम यहाँ पे बड़ा ज़बरदस्त है माशाल्लाह। और रात को मैं आ गई थी राबिया की तरफ से, कोई 10 बजे के टाइम में आई हूँ। और फिर मुझे इतनी शदीद नींद आई हुई थी और मेरी तबीयत इतनी सा ख़राब हो गई थी। मैं राबिया की तरफ जाती ना मेरी तबीयत ख़राब हो जाती है। तो उसे मैंने बोला आइंदा मैंने तुम्हारी तरफ नहीं आना, तुम मेरी तरफ आया करोगे। मेरे पेट में दर्द शुरू हो गई थी, एक ही जगह पे बैठ जाते हैं, उसके पास एक ही कमरा है, तो फिर हम उसी में ही बैठे रहते हैं, ना कि जा सकते हैं ना आ सकते हैं। हाँ, जिधर आपके के साथ मैंने जाना था तो मैंने बताया था आपको, उधर गए थे, फिर उधर से ना वो काम नहीं हमारा हुआ। तो फिर इंशाल्लाह फिर किसी और दिन जाएंगे। और क्या कहते हैं वो, मैं आने वाले ब्लॉग में कभी आगे किसी और ब्लॉग में मैं आपको बताऊंगी कि मैंने क्या फ़ैसला किया, क्या मैं नया करने वाली हूँ। इंशाल्लाह अल्लाह खैर खैर करे, अल्लाह पाक मुझे मेरे मकसद में कामयाब करे और मेरे लिए बेहतरीन करे, अल्लाह पाक, आमीन सुम्मा आमीन। बच्चे ट्यूशन गए थे, ट्यूशन से आ चुके थे
ادھر ہی آ گئے تھے، پھر سپارہ پڑھنے کے لیے بھیجا تھا ابھی تو پہلا دن تھا کل، اور مجھے ذرا بڑی زیادہ فکر ہو رہی ہے کہ سارا سلیبس ان سے کیسے کور ہوگا، وہ کور کروا سکیں گی نہیں کروا سکیں گی، بڑے نا زیادہ ذہن میں نا سوال اٹھ رہے ہیں تو بچوں کی پوزیشن ماشاءاللہ ردا اور حسین دونوں کی پوزیشن کلاس میں نا بڑی اچھی ہے، اور کیا کہتے ہیں دیکھتے ہیں آپ، اللہ خیر کرے۔ ردا کا سلیبس زیادہ ہے، حسین کا تو اتنا نہیں ہے، ردا کا زیادہ ہے، اور بس دعا کیجیے گا آپ، اللہ پاک سب بہترین کرے۔ بچے ابھی سو رہے ہیں، رات کو میں آئی ہوں، میرا کھانا کھانے کا بھی دل نہیں تھا رہا، بس یہی تھا کہ میں سو جاؤں جلدی سے، اور پھر میں جلدی سو گئی تھی۔ میں نے اس لیے ولاگ اینڈ نہیں تھا کیا، کھانا وغیرہ بھی نا فدا صاحب نے بچوں کو کھلایا تھا، اور مجھے پھر کوئی ہوش نہیں تھی، میں اور حبیلی ہم دونوں سو گئے تھے، اور پھر کیا کہتے ہیں ابھی اٹھے ہیں، اور میں ٹھیک میں نے نیند لیا، بھرپور نیند لیا میں نے، اور بس ادھر میں موسم انجوائے کر رہی ہوں، ادھر بیٹھ کے جلدی اٹھ گئی ہوں میں، کیونکہ رات میں جلدی سوئی تھی، آج میں جلدی اٹھ گئی ہوں، اور پھر ابھی ٹھہر کے میں نا تھوڑی دیر تک ولاگ اینڈ کرتی ہوں، صحیح ہے، بچے اٹھ جائیں ان کے ساتھ مل کے پھر میں ولاگ اینڈ کروں گی، ٹھیک ہے۔ میں نے کہا میں بتا دوں آپ کو، آپ انتظار کر رہے ہوں گے، آپ کی کدھر غائب ہو گئی ہیں، تو یہ وجہ تھی، میری طبیعت خراب ہو گئی تھی، اور پھر میں سو گئی تھی آ کے واپس، ادھر بھی میں ولاگ نہیں بنا سکی نا، اتنا زیادہ میں نہیں وہ کور کر سکی ولاگ کو، تو پھر میں بعد میں نا آپ کو بتاتی ہوں، بچے اٹھتے ہیں پھر ولاگ اینڈ کرتے ہیں۔ ناشتہ آ چکا ہے، نان ہے، دہی اور آملیٹ ہے، اور یہ اچار ہے، اور یہ ہم ہیں، ٹھیک ہے، ابھی ہم ناشتہ کرنے لگے ہیں، اور کیا کہتے ہیں دل تو ایسے کہ نا بڑے مزے کا ناشتہ کرنے تھے، جیسے پائے یہ وہ، لیکن ہمارے نیچے پانی بھی بڑا زیادہ آیا ہوا ہے، اور پائے تو گھر ہی بنانے ہیں، تو انشاءاللہ پڑے بھی ہوئے ہیں، تو کسی دن انشاءاللہ بنائیں گے۔ ابھی میں انہیں ناشتہ کروا لوں، سب سے پہلے ردا کو کھلاتے ہیں، ٹھیک ہے، رات ورنہ چنے کا سالن دیا، رابعہ کی طرف سے آیا تھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ پڑھیں، تو پائے نا یہ چنے کا سالن ہے، یہ دیکھیں جی، یہ چنے والا کالے چنے کا سالن ہے، اور ردا کیسا نائس ردا کو مزہ آیا ہے، اور میں ناشتہ کر لوں گرم گرم، پھر میں بات کرتی ہوں، ولاگ اینڈ کرتے ہیں آرام سے بعد میں، ٹھیک ہے۔ کے اندر ردا فاطمہ جامع شریف بنا کے لے کے آئی تھیں، تے اسی فٹو فٹ رگڑ گئے ہیں، صحیح ہے، پی لیا ہم نے، اور ادھر ردا پی رہی ہیں برف، اور ادھر حبیبی برف کھا رہے ہیں، تکو شوق تکو ہے نا دے، شوق تکو کیا کھانے ہیں آپ، کیا بہت مزے کا آیا بنا تھا، بہت شکریہ، جی جزاک اللہ بیٹے۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں جی، کیا بولا تھوڑی سی برف تھوڑی سی ٹوٹ گئی، پھر دوسری جب تھوڑی سی ٹوٹ گئی میں پورا ڈال دیا۔ اچھا جی، تو آپ کیا کھا رہی ہیں جی جی، اچھا، اور یہ فداسہ بیٹھے ہوئے ہیں، ہیلو السلام علیکم، کیا حال ہے، طبیعت کیسی ہے، سوئے ہوئے تھے، میں کیا پوچھ رہی ہوں، سناؤ، اور موسم کیسا ہے، الحمدللہ ماشاء اللہ، تو اور سنائیں، جی الحمدللہ، صحیح، ہمارے گلے میں پانی آ رہا جی آج ہمارے گلے میں پانی آیا ہوا تھا، اچھا جی، اس نے اپنا شور کیا ہوا، یہ اپنی باتیں کر رہے ہیں، اور مجھے بڑا انتظار ہے کہ جب حب علی بولنا شروع کریں گے، کس وقت میں بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہوں، یہ اوں کرتے ہیں نا، تو اتنے برے برے خیال آنے شروع ہو جاتے ہیں، لیکن ہاں اماں ضرور کہتے ہیں حب علی، اماں اور آپا یہ کہتے ہیں، ابا بھی کہتے ہیں، یہ بولتے ہیں، اب اللہ خیر کرے، جی بھا نہیں بولتے، بول لیں گے، بھائی بھی بول لیں گے، بھا بھی بول لیں گے، اللہ خیر کرے۔ یہ تو فدا صاحب میں ولاگ اینڈ کرنے لگی ہوں، ناشتہ وغیرہ کر کے ہم اس کمرے میں آ چکے تھے، چائے بنا ادھر ہی بیٹھ کے پی ہے، اور پھر میں نے حبیدہ کو کام کروانا تھا چھٹیوں کا، وہ شروع کروایا، اور کیا کہتے ہیں
ٹیوشن تو جانا شروع کر دیا ہے، لیکن نا ٹیوشن میں صرف سلیبس کور کریں گے، ٹھیک ہے، تو 2 گھنٹے کے لیے 4 سے 6 بجے تک، تو چھٹیوں کا کام میں خود ہی کروا رہی ہوں۔ حسین کا ہو چکا ہوا ہے، ردا کا کر رہی ہے، ایک کاپی کا رہ گیا، باقی ادھر نا یہ لوگ سلیبس کور کریں گے، اللہ خیر کرے۔ اور ٹھیک ہے، پھر ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور پیارے پیارے کمنٹ کریں، جیسے آپ خود بڑے پیارے پیارے ہیں ویسے پیارے پیارے کمنٹ کریں۔